अस्सलाम वालेकुम। आज 12 बजे में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सादिया खौस और मैं हूँ मोनिस रजा। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, फॉरेन फंडिंग केस में पीटीआई को बड़ी कामयाबी मिल गई। इलेक्शन कमीशन ने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के अकाउंट्स तक रसाई दे दी। इलेक्शन कमीशन के 2 रुकनी बेंच ने वजीर मुमलिकत इत्तलात फारूक हबीब की दरखास्त पर फैसला सुना दिया। फॉरेन फंडिंग केस में अहम पेशरफ्त, पीटीआई को पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के खिलाफ बड़ी कामयाबी मिल गई। वजीर मुमलिकत बराए इत्तलात फारूक हबीब की दरखास्त पर 2 रुकनी कमीशन ने समाअत की। इलेक्शन कमीशन ने फारूक हबीब की दरखास्त मंजूर करते हुए मुख्तसर फैसला सुनाया। कहा, दरखास्त गुजार मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के अकाउंट तक रसाई ले सकते हैं। इलेक्शन कमीशन में जमा माली गोशवारे और दीगर मालियाती रिकॉर्ड भी देख सकते हैं। इससे पहले इलेक्शन कमीशन फॉरेन फंडिंग केस में पीटीआई के बानी रुकन अकबर एस बाबर को भी तहरीक इंसाफ के अकाउंट्स तक रसाई दे चुका है। नून लीग और पीपल्स पार्टी के अकाउंट से मनी लॉन्ड्रिंग की गई। मरियम और बिलावल को अब पता चलेगा कि इनके कितने जाली अकाउंट्स हैं। वजीर मुमलिकत इत्तलात फारूक हबीब की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, आज मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के मौकिफ को इलेक्शन कमीशन में शिकस्त हुई। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी हमेशा अपने मजमूम मकासद के लिए पता नहीं कहां से फंडिंग लेते हैं। इनके पार्टी अकाउंट्स मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल हुए हैं। इनके पार्टी के अकाउंट ब्लैक के पैसे को, करप्शन के पैसे को, चोरी के पैसे को साफ करने के लिए इस्तेमाल हुए हैं। माफियाज को प्रोटेक्ट करने के लिए माफियाज से ये पैसे लेते रहे। और वो तमाम हकाइक जो हैं वो कौम के सामने आएंगे, जो पिछले 4 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नून लीग जो है वो छुपा रहे थे। अब पता चलेगा मरियम सफदर को भी कि उनके कितने पार्टी के जाली अकाउंट्स हैं। अब पता चलेगा बिलावल को कि उनकी पार्टी के जो है वो कितने जाली अकाउंट्स हैं जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन से गोशवारों में जो है वो छुपा रखे थे। अब तमाम हकीकत जो है वो सामने आएगी। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का सरबराही इजलास आज होगा। मौलाना फजल रहमान इजलास की सदारत में तमाम जमातों के कायदीन शिरकत करेंगे। इजलास में महंगाई, इंतखाबी इस्लाहात, नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस और दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। नवंबर और दिसंबर में जलसों का शेड्यूल, रोड कारवां और वफाकी दारुल हुकूमत की जानिब से मार्च भी इजलास के एजेंडे में शामिल है। आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं, मुल्क भर में तालीमी सरगर्मियां मुकम्मल बहाल हो गई हैं। तालीमी इदारे 100% हाजिरी के साथ खुल गए हैं। स्कूल्स में तलबा साथी तलबा से मिलकर खुश हुए। तालीमी इदारों में SOPs का भी खास ख्याल रखा गया। वालिदैन ने भी सुख का सांस लिया। स्कूल्स खुलने पर मुतमईन दिखाई दिए। एहतियात रंग ले आई, जिंदगी मामूल पर आई। कोरोना का जोर टूटा तो तकरीबन 1.5 साल बाद मुल्क में तालीमी सरगर्मियां भी मुकम्मल बहाल हो गयी। स्कूल जाते थे तो कहते थे कब जाएंगे कब जाएंगे। अब शुक्र है अल्लाह का वो दिन आ गया, तो हम इंशाल्लाह रेगुलर आएंगे, सबसे पढ़ेंगे भी। मौज मस्ती खत्म हो गई, अब पढ़ाई करनी पड़ेगी। अब इंशाल्लाह हम रेगुलर आया करेंगे। पहले बहुत होता था कि हम अब किसी से नहीं मिलते थे और पूरी ऐसी क्लास नहीं होती थी। आज हम रेगुलर आए हैं और हमारी प्रॉपर असेंबली हुई है, हर चीज बहुत अच्छा लगा है। स्कूलों में हाजिरी 100% हो गई। आज तमाम बच्चे एक साथ स्कूल पहुँचे। दोस्तों से हुई मुलाकात, खुशी तो दीदनी थी। तालीमी इदारों में SOP का भी खास ख्याल रखा गया। वालिदैन ने भी सुख का सांस लिया। स्कूल खुलने पर मुतमईन दिखाई दिए। अब एक दिन छोड़कर एक दिन स्कूल जाने के दिन गए। तलबा पूरा हफ्ता पढ़ाई कर सकेंगे। लेकिन तालीमी इदारों में 12 साल तक के बच्चों की वैक्सीनेशन लाजमी करार दी गई है। अगर जारी रखनी है पढ़ाई तो वैक्सीनेशन लाजमी कराना होगी। ऐसा ना हो कि बेएहतियाती और लापरवाही तालीम पर फिर भारी पड़ जाए। मुल्क में कोरोना केसेस में कमी जारी है। गुज़िश्ता रोज मस्बत केसेस की शरह 2.31% रिकॉर्ड की गई। 24 घंटे में 43,389 टेस्ट किए गए। 1004 केसेस रिपोर्ट हुए। मजीद 28 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। मजमूई अमवात 28,134 तक पहुंच गई हैं। 42,263 फाल केसेस हैं।
اور اب ڈینگی وائرس کا ذکر کرتے ہیں۔ اسلام آباد میں ڈینگی کے ڈنگ تیز 24 گھنٹے میں مزید 78 کیسز رپورٹ ہوئے۔ وفاقی دارالحکومت میں متاثرین کی تعداد 1229 تک پہنچ گئی۔ راولپنڈی میں بھی مزید 26 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ہولی فیملی میں 143 اور ڈی ایچ کیو اسپتال میں 49 مریض زیر علاج ہیں۔ راولپنڈی میں ڈینگی سے اب تک 800 افراد متاثر ہو چکے ہیں۔ اسپتالوں میں دباؤ بڑھنے سے مختلف وارڈ میں گنجائش کم ہو رہی ہے۔ پنجاب میں ڈینگی کیسز میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ صوبے میں 169 اور لاہور میں 124 کیسز سامنے آئے ہیں۔ رواں برس مریضوں کی تعداد 3975 ہو گئی۔ پنجاب میں ڈینگی سے متاثرہ مریضوں کی تعداد تیزی سے بڑھنے لگی۔ گزشتہ روز 169 نئے مریض رپورٹ ہوئے۔ لاہور میں 24 گھنٹے کے دوران 124 افراد میں مرض کی تصدیق ہوئی۔ ڈینگی کیسز بڑھنے کے باعث شہریوں نے حکومتی غفلت پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے تو کچھ بھی نہیں، نہ کوئی ڈینگی کا وہ کوئی سپرے نظر آتا ہے، نہ کوئی گھروں میں وہ کوئی ایسی ٹیمیں آتی ہیں کہ جو آ کے چیک کر سکیں۔ کم از کم سپرے تو کروا دینے چاہیے گورنمنٹ کو، اس سے بہت فرق پڑتا ہے۔ آخر پچھلی گورنمنٹ نے حکومت نے اس کے اوپر قابو پایا تھا نا۔ پنجاب کے مختلف اسپتالوں میں 428 اور لاہور میں 238 ڈینگی مریضوں کو طبی امداد دی جا رہی ہے۔ پنجاب میں رواں برس 3975 افراد ڈینگی کا نشانہ بن چکے ہیں۔ مریضوں کی بڑھتی ہوئی تعداد کے پیش نظر محکمہ صحت نے ایکسپو سینٹر لاہور کو بھی ڈینگی اسپتال میں تبدیل کر دیا۔ محسن پاکستان کے انتقال پر قوم سوگوار ہے۔ ملک بھر کی تمام سرکاری عمارتوں پر قومی پرچم آج بھی سرنگوں ہے۔ ایصال ثواب اور فاتحہ خوانی کے لیے سوگوار بڑی تعداد میں ڈاکٹر عبدالقدیر کی رہائش گاہ پر پہنچ رہے ہیں۔ محسن پاکستان کا سوگ، قومی پرچم سرنگوں، رہائش گاہ پر سوگواران کی آمد۔ جوہری پروگرام کے موجد ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے انتقال پر ملک بھر میں سوگ منایا جا رہا ہے۔ تمام سرکاری عمارتوں پر قومی پرچم سرنگوں ہیں۔ اسلام آباد میں ان کی رہائش گاہ پر بھی سوگواران کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ غم گساروں کا کہنا ہے کہ محسن پاکستان کی خدمات کے سامنے الفاظ نہیں۔ انہوں نے پاکستان کو محفوظ کیا، پاکستان کے لیے ان کی جو گراں قدر خدمات ہیں وہ ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ قدیر صاحب ایک عظیم انسان تھا، بہت اچھے کام کیے، ایٹمی قوت پاکستان کو بنایا۔ یہ صرف اور صرف ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی ہی وجہ سے تھا سارا کچھ، جو آج ہم سکھ کا سانس لے رہے ہیں۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے سال ثواب کے لیے فیصل مسجد میں نماز ظہر کے بعد رسم کل بھی ادا کی جائے گی۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی فیملی سے اظہار تعزیت اور فاتحہ خوانی کے لیے لواحقین اور سرکاری حکام ان کی رہائش گاہ پہنچ رہے ہیں، تاہم عام شہریوں کو اجازت نہیں ہے۔ مزید جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے عثمان مظفر سے۔ جی عثمان مظفر۔ جی بالکل، ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے انتقال کے بعد آج جو ہے ان کے لواحقین اور ان کے دوست احباب جو ہے ان کی رہائش گاہ پر پہنچ رہے ہیں اور ان کی فیملی سے جو ہے وہ سوگ اور افسوس اور دعائے ایصال ثواب کے لیے دعا جو ہے اس کے لیے بھی پہنچ رہے ہیں۔ فیصل مسجد میں ان کا 1 بجے کے قریب جو ہے وہ رسم کل ہے اور ہمارے ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ سیاسی شخصیات بھی جو ہے ان کی رسم کل میں شریک ہوں گے۔ ان کے لواحقین سے افسوس کے لیے بہت سے جو نہیں پہنچ سکے تھے جنازے میں، وہ یہاں پر آ کر ان کو ایصال ثواب کے لیے دعا بھی کر رہے ہیں اور ان کی فیملی کے ساتھ جو ہے وہ تعزیت بھی کر رہے ہیں۔ جی پاکستان مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ممبر قومی اسمبلی پرویز ملک انتقال کر گئے۔ پرویز ملک گزشتہ کافی عرصے سے علیل تھے۔ وہ NA 133 لاہور سے مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی تھے۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری نے ملک پرویز کے انتقال پر اظہار افسوس کرتے ہوئے اہل خانہ سے تعزیت کی ہے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، صادق آباد میں ڈاکوؤں کی فائرنگ سے جاں بحق 9 افراد سپرد خاک۔ نماز جنازہ میں سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ جاں بحق ہونے والوں میں 8 افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے تھا۔ واقعے کے باعث علاقے کی فضا سوگوار ہے۔ پولیس کی جانب سے تحقیقات جاری ہیں لیکن اب تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آ سکی۔ DSP، SHO اور چوکی انچارج معطل کر دیا گیا ہے۔